अस्सलाम वालेकुम। मैं एडवोकेट सैफ अली मुगल बार एसोसिएशन लाड़काना से। आज का हमारा टॉपिक जो है वो ऑर्डिनेंस, ऑर्डर और एक्ट के हवाले से। इस टॉपिक के लिए इस जो बेसिक हैं इनके लिए मुझे बहुत सी रिक्वेस्ट आई लोगों की कि भाई आप जो है इनमें एक बिगनिंग से कोई चीज़ें हमें समझाना शुरू करें ताकि हमारी इन फ्यूचर अगर प्रैक्टिस में ये चीज़ें हमें पता नहीं होगी तो हमें मुश्किलात होगी हमारे प्रैक्टिस के दौरान, और अगर फाउंडेशन हमारी बिल्ड नहीं हुई होगी तो हम शायद इन चीज़ों को कभी अंडरस्टैंड नहीं कर पाएँ। तो विदाउट वेस्टिंग मतलब टॉपिक की तरफ चलते हैं। हमारा फर्स्ट टॉपिक है रिगार्डिंग ऑर्डिनेंस। अभी जो ऑर्डिनेंस होती है वो प्रेसिडेंट जो होता है वो देता है, और ये ऑर्डिनेंस जब प्रेसिडेंट को जो पावर मिली होती है ये आर्टिकल 89 तहत मिली होती है। आर्टिकल 89 तहत आर्टिकल 89 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के आइन की तरफ से आर्टिकल 89 प्रेसिडेंट को एम्पावर करता है कि वो एक ऑर्डिनेंस दे सकता है 120 डेज के लिए। वो 120 डेज के लिए जो ऑर्डिनेंस देगा वो तब होगी जब ऐसे मुल्क में ऐसी कंडीशन क्रिएट हो जाएगी, ऐसे सर्कमस्टेंसेस क्रिएट हो जाएगी, ऐसे अर्जेंसी आ जाएगी मुल्क के अंदर जब किसी भी ऐसे कानून की ज़रूरत हो जो यानी फौरी उसको इम्प्लीमेंट करवाया जाए। तो प्रेसिडेंट 89 तहत एक ऑर्डिनेंस देगा जो 120 डेज की होगी। 120 डेज के लिए एक कानून साजी करेगा। उसकी अहमियत ऐसी होगी जैसे कि एक्ट की है। अभी एक्ट क्या है मैं आपको बता दूं। एक्ट वो होता है कि जब भी कोई पार्लियामेंट, जब भी कोई सेशन आता है, जब स्पीकर 21 डेज का नोटिस दे के जो भी मेंबरान होते हैं असेंबली के उनको मंगवाता है फॉर द पर्पस ऑफ लेजिस्लेशन, तो उस सूरत में जब वो सेशन में आके और फिर कानून साजी करते हैं तो उस जो भी कानून बनाते हैं फिर वो फाइनली उसको नाम एक्ट का दिया जाता है। और जब ऑर्डिनेंस ये होता है कि जब प्रेसिडेंट जो होता है, प्रेसिडेंट को आर्टिकल 89 तहत कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के तहत 120 डेज के लिए प्रेसिडेंट एम्पावर हुआ होता है कि वो जो है एक कानून बनाए, वो एक लेजिस्लेशन करे जिसकी अहमियत इज इक्वल टू एक्ट है। अगर जैसे यहाँ पे सारे मेंबरान बैठ सकते हैं और कानून साजी करें, और या दूसरी तरफ से आप ऑर्डिनेंस को रख दें, तो इसकी और एक्ट की सेम ही जो है अहमियत होगी। ये इन दोनों की इक्वल ही अहमियत होगी। और ये जो है एक्ट अगर सारा पूरा सेशन बैठता है यहाँ पे एक कानून साजी करता है, और साल में 3 मरतबा कानून साजी के लिए सेशन मंगवाया जाता है, और विथ 21 डेज का नोटिस देता है स्पीकर ऑल दी मेंबर्स ऑफ दी असेंबली के आप आए 20 डेज का एक नोटिस दे के, और उसके बाद जो है उन मेंबरान को मंगवाया जाता है और फिर कानून साजी की जाती है, और उस जो कानून बनाया जाता है उसको एक्ट कहते हैं। और इसके साथ एक्ट जो होता है उसके साथ वो इक्वल होता है ऑर्डिनेंस के। ऑर्डिनेंस 120 डेज की जो ऑर्डिनेंस होती है उसकी अहमियत और एक्ट की अहमियत इक्वल होती है। अच्छा, अभी है ऑर्डर। ऑर्डर ये होता है, अभी मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, जैसे कानून शहादत ऑर्डर। अभी कानून शहादत ऑर्डर कैसे आया मैं आपको ये बताता हूँ। जब ज़िया-उल हक की हुकूमत थी, जब ज़िया-उल हक ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत ख़त्म करके और मार्शल लॉ लगा दिया था, तो उस वक्त जो है जब वो चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर बनने के बाद और जब फिर वो प्रेसिडेंट बने, प्रेसिडेंट आई थिंक सो 16 सितंबर 1978 में जब ज़िया-उल हक प्रेसिडेंट बने, तो उसके बाद जो है प्रेसिडेंट बनने के बाद उन्होंने एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर निकाला। वो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर ये था कि जो उस वक्त इंडियन एविडेंस एक्ट लागू था, जो आज कानून शहादत ऑर्डर है, उसको साइड पे करके और एग्जीक्यूटिव ऑर्डर दिया कि जो है आज के बाद कानून शहादत ऑर्डर जो है उसकी जगह पे है, इंडियन एविडेंस एक्ट की जगह पे है, और इसको आज के बाद एक लॉ ऑफ एविडेंस कॉल किया जाएगा। और उसके बाद जो है उसको कुरान और सुन्ना के तहत उसको कानून शहादत ऑर्डर को यानी चलाया जाएगा। यानी जितनी भी एविडेंसेस में जितनी भी कॉम्पिटेंसी होगी या नंबर ऑफ एविडेंसेस को कॉल किया जाएगा, वो सारी कुरान और सुन्नत को सामने रख के कॉल किया जाएगा। तो ऑर्डर जो है एक्चुअली
جب کانسٹیٹیوشن کو کوئی بھی پریزیڈنٹ جو ہے سائڈ پہ کر کے، اور 89 کے تحت نہیں، یہ اپنی ایگزیکٹو پاور یوز کر کے جب کانسٹیٹیوشن کو جو ایبروگیٹ کر کے سائڈ پہ کر کے، اور جب اس کو انٹیکٹ نہیں رہنے دیتا، اور بعد میں پھر اپنی ایگزیکٹو پاور چلا کے، اور پھر اس کے بعد جو ایک آرڈر دیتا ہے، وہ پھر جو ہے اس کو آرڈر کہتے ہیں. اور یہ جو ہے آرڈر جو ہے، ابھی سوال یہ ہے کہ یہ ابھی تک کیوں انٹیکٹ ہے. یہ جو ضیاء الحق کی تو حکومت 1988 میں ختم ہو گئی تھی، تو ابھی تو 2022 چل رہا ہے، تو یہ چیز اب تک کیوں انٹیکٹ ہے. تو اس کی مین وجہ یہ ہے کہ اگر کوئی چیز آرڈر ہے، اس کو پھر کانسٹیٹیوشن آف پاکستان میں ایک پروویژن دی گئی ہے کہ اگر کوئی چیز اگر آرڈر دی گئی ہے، یا ایسے رولس ہیں یا اس ریگولائزیشن ہے، تو اس کو اگر کوئی بھی سیشن میں آ کے اگر ریگولرائز کی جاتی ہے کسی آرڈر کو، تو وہ ابھی تک وہ یعنی اس کے بعد پھر چلتی ہوئی آئے گی. تو قانون شہادت آرڈر کو بھی کسی سیشن میں بیٹھ کے ریگولرائز کیا گیا تھا، اور اس کو ابھی تک یہ چیز ابھی تک چلتی ہوئی آ رہی ہے. اچھا، تو جلدی سے ریوائز کرتے چلتے ہیں کہ آرڈیننس یہ ہے جب آرٹیکل 89 کے تحت پریزیڈنٹ اپنی پاور یوز کرتا ہے اور قانون سازی کرتا ہے، اور وہ جو 120 ڈیز کے لیے ویلڈ ہوتی ہے. اور اس کی ویسی ہے، میں تو اس کے جیسے ایکٹ کی، اور ایکٹ وہ ہوتا ہے کہ جب بھی ان سیشن کوئی بھی ایسی قانون سازی کی جاتی ہے آل ممبران کی طرف سے، جب سارے ممبران بیٹھ کے کسی بھی اسمبلی میں اور ساری قانون سازی کرتے ہیں، تو اس قانون سازی کو ایکٹ کہتے ہیں. اور جو ایکول ہوتی ہے، اور اس کی اہمیت ایسی ہے جیسے کہ آرڈیننس 89 کے تحت پریزیڈنٹ کے پاس ہوتی ہے. اور اس کے ساتھ جو آرڈر ہے، آرڈر یہ ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی پریزیڈنٹ 89 کے تحت نہیں، کوئی کانسٹیٹیوشن کو ایبروگیٹ کرنے کے بعد جب بھی کوئی اپنی ایگزیکٹو آرڈر دے کے، ایگزیکٹو آرڈر کوئی بھی یوز کرتا ہے، کوئی بھی ایگزیکٹو آرڈر ایشو کرنے کے بعد کوئی بھی ایسی کوئی قانون سازی کرتا ہے، تو اس کو آرڈر کہتے ہیں. جیسے یہاں پہ ضیاء الحق نے کی تھی، اور جو 5 جولائی 1977 میں کانسٹیٹیوشن کو ایبروگیٹ کر کے ذوالفقار بھٹو کی حکومت ختم کر کے، اس کے بعد 16 سپٹمبر 1978 میں پریزیڈنٹ بن کے، اور اس کے بعد جو کیو ایس او وجود میں آیا، اور انڈین ایویڈنس ایکٹ کو ختم کر کے جو کیو ایس او وجود میں آیا، وہ آیا 1984 میں سپٹمبر. میں ڈیٹ کنفرم کر دیتا ہوں. اچھا، ڈیٹ ہے اس کی 26 اکتوبر 1984، ناٹ سپٹمبر، اکتوبر 26 اکتوبر میں انہوں نے ضیاء الحق نے جو ہے آرڈر دیا تھا، اور وہ آرڈر جو ہے آج تک انٹیکٹ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان سیشن اس کو ریگولرائز کیا گیا تھا. کانسٹیٹیوشن میں یہ بھی پروویژن ہے کہ ان سیشن کوئی بھی ایسا آرڈر دیا گیا ہے اگر پاس میں، تو اس کو ریگولرائز کر سکتے ہیں. تو یہ تھا ہمارا لیکچر. ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں، اور جو بیسکس چیزیں ہیں، بیسک جتنی بھی چیزیں ہیں، وہ میں کوشش کر کے کور کروں گا. مجھے زیادہ ریکویسٹ آئی واٹس ایپ گروپ پہ بھی، اور اس کے علاوہ انڈیویجولی لوگوں نے کانٹیکٹ کیا کہ جو ہے سر آپ جو بیسک چیزیں کمپلیٹ ہمیں ڈیفائن کریں، تاکہ ہمارے لیے آگے ان پریکٹس بھی چیزیں کام آئیں. تو ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں. تھینک یو ویری مچ.